वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और खबर देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ईद उल फितर के पुरमसरत मौके पर मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं से टेलीफोन पर राबता किया और उन्हें दिल की गहराइयों से ईद की मुबारकबाद पेश की है। वजीर आजम ने कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद सानी से बातचीत करते हुए कतर के साथ सियासी, इक़्तिसादी और सकाफती ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के आज़म का इआदा किया। इसी दौरान वजीर आजम ने ओमान के सुल्तान से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू की और दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया। इसके अलावा ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से भी वज़ीर आज़म ने राबता किया और पाकिस्तान के साथ दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने तीनों रहनुमाओं को पाकिस्तान के दौरे की दावत दे दी है। और अब आपको बताएं, बलूचिस्तान की जिला मस्तोंग में लखपास के मकाम BNP के धरने के करीब धमाका हुआ। पुलिस के मुताबिक तलाशी लेने के दौरान मशकूक शख्स ने खुद को धमाके से उड़ा दिया। धमाके की जोरदार आवाज़ कुछ इलाकों में महसूस की गई। खुद को धमाके के नतीजे में किसी जानी नुकसान के हवाले से इत्तलात सामने नहीं आई। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद ने कहा है कि बलूचिस्तान हुकूमत वाक़े की तहकीकात कर रही है। लखपास खुदकुश धमाके के मकाम से करीब बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का धरना जारी था। सरदार अख्तर मेंगल और BNP की तमाम सियासी क़यादत और शुरका महफूज हैं। तर्जुमान ने कहा, बलूचिस्तान हुकूमत गुज़िश्ता रात से BNP की क़यादत के साथ राब्ते में है। BNP के वफ़द की गुज़िश्ता रात इंतज़ामिया से मुलाकात हुई। आज हुकूमती वफ़द ने सरदार अख्तर मेंगल से मुलाकात पर इत्तेफाक किया है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल का खुदकुश हमले के बावजूद अपने धरने जारी रखने का ऐलान। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम ऐसे हालात से गुजर चुके हैं, हमले हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते। सरदार अख्तर मेंगल ने इस बात की तस्दीक की कि अगर रास्ते खुले मिले तो धरना कोयटा में मुंतकिल कर दिया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि बलूचिस्तान के अवाम के हुकूक के लिए एहतजाज जारी रहेगा और हुकूमत के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाएगी। उनका कहना था कि उनके हौसले किसी भी किस्म के हमले या मुश्किलात से कमज़ोर नहीं होंगे। पंजाब पुलिस ने डेरा गाजी खान में खैबर पख्तूनख्वा बॉर्डर पर वाक़ सरहदी चौकी लिखानी पर खारजी दहशतगर्दों के हमले को नाकाम बना दिया। दहशतगर्दों ने यह कार्रवाई किस तरह की और सिक्योरिटी फोर्सेस ने किस तरह यह हमला नाकाम बनाया, तमाम तर तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। पंजाब पुलिस ने ईद उल फितर की आमद से कबल अमन अमान और सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए अपनी कोशिशें मजीद तेज कर दी हैं। इस सिलसिले में पंजाब पुलिस डेरा गाजी खान ने खैबर पख्तूनख्वा बॉर्डर पर वाक़े सरहदी चौकी लखानी पर खारिजी दहशतगर्दों के हमले को नाकाम बना दिया है। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक लखानी चेक पोस्ट पर 20 से 25 खारिजी दहशतगर्द चारों अतराफ से हमलावर हुए। हमलावरों ने मार्टर गोले, रॉकेट लॉन्चर और स्नाइपर राइफल्स और दीगर भारी असलहे का इस्तेमाल किया। पुलिस, एलीट फोर्स और SOU के बहादुर जवानों ने जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा करते हुए चेक पोस्ट का दिफा किया और दहशतगर्दों को पसपा होने पर मजबूर कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक पुलिस की जवाबी कार्रवाई के दौरान एक दहशतगर्द हलाक जबकि मुतअद्दिद जख्मी होने के इत्तलात हैं। पुलिस के तमाम जवान इस हमले में महफूज रहे, जो कि फोर्स की पेशा महारत और मुस्तैदी का सबूत है। दूसरी जानिब IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने डेरा गाजी खान पुलिस को दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर शाबाश दी और मुस्तकबिल में भी ऐसे ऑपरेशन जारी रखने का हुक्म दिया। RPO डेरा गाजी खान कैप्टन रिटायर्ड सज्जाद हसन खान ने ऑपरेशन की निगरानी की, जबकि DPO डेरा गाजी खान सैयद अली की क़यादत में QRF टीमों ने बरवक्त कार्रवाई की। सरहदी इलाकों में सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है और पुलिस टीमों का सर्च ऑपरेशन जारी है ताकि मुमकिन खतरात का सद्देबाब किया जा सके। अपडेट करेंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब असमा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, आज DG खान में चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों ने हमला किया। DG खान में दहशतगर्दों का ये 31वां हमला था। पंजाब में पुलिस को दहशतगर्दी के खिलाफ वसाइल फराहम किए गए। उन्होंने मजीद कहा, पंजाब में पुलिस के महकमे को मजबूत बनाया गया है। पंजाब पुलिस ने DG खान में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई की। 20 से 30 दहशतगर्दों ने चेक पोस्ट पर हमला किया, 2 मारे गए। पंजाब पुलिस ने लखानी चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बनाया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काउंटर टेररिज्म कमेटी का दूसरा इजलास हुआ। बेहतर मॉनिटरिंग को यकीनी बनाने के लिए धमाका खेज मवाद को विफाकी सब्जेक्ट बनाने पर इत्तेफाक किया गया। वज़ारत ख़ारजा के ज़रिए अफ़गान हुकूमत के सामने दहशतगर्दों के मसाइल उठाने का फ़ैसला भी किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि दहशतगर्दों से निपटने के लिए वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ और स्टेक होल्डर्स एक सफ़े पर हैं। उन्होंने कहा, सूबों की मुशावरत के बगैर कोई फैसला नहीं किया जाएगा। सूबाई सतह पर महकमा काउंटर टेररिज्म फ़ाल किया जाना इंतहाई ज़रूरी है।
پختونخوا اور بلوچستان کو چیلنجز کے پیش نظر ہر ممکن مدد فراہم کریں گے۔ وفاقی سطح پر FIA کے کاؤنٹر ٹیررزم ونگ کو مکمل فعال کیا جائے گا۔ تمام ادارے غیر ملکی شہریوں کی سیکیورٹی SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے۔ نیشنل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسسمنٹ سینٹرز کے قیام پر بھی کام جاری ہے۔ اپڈیٹ کریں گے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان شفقت علی خان نے کہا ہے کہ بھارت انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزی کرنے والا ملک ہے۔ لوک سبھا میں بھارتی خارجہ امور کی ریمارکس پر ترجمان دفتر خارجہ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ بھارت اقلیتوں کے حقوق کی حمایت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، وہ انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزی کرنے والا ملک ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان میں ریاستی ادارے اقلیتوں کے تحفظ کے لیے سرگرم ہیں۔ بھارت میں اقلیتوں کو نشانہ بنانے کے واقعات حکومتی ملی بھگت سے ہو رہے ہیں، وہاں اقلیتوں کے خلاف نفرت اور تشدد کا منظم طریقے سے فروغ دیا جاتا ہے۔ بھارت امتیازی شہریت ترمیمی قانون سے لے کر گھروں کو بلڈوز کرنے تک میں ملوث ہے۔ ترجمان نے کہا کہ بھارت میں بابری مسجد کی شہادت اور اس کی جگہ مندر کی تعمیر اقلیتوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ بھارت میں مساجد اور درگاہوں پر حملے معمول بن چکے ہیں۔ بھارت کو مسلمانوں سمیت تمام اقلیتوں کے تحفظ کو یقینی بنانا چاہیے۔ بھارت اقلیتوں کے حقوق کی سنگین اور منظم خلاف ورزیوں میں ملوث ہے، وہاں مسلمانوں کے حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ بھارت اپنے جرائم پر پردہ ڈال کر دوسروں پر بے بنیاد الزام لگاتا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف عید کے بعد 10 اور 11 اپریل کو یورپی ملک بیلاروس کا دورہ کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف اور روسی صدر کے درمیان باضابطہ مذاکرات ہوں گے۔ سرمایہ کاری، معاشی تعاون اور تجارتی روابط کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان میں ٹریکٹر سازی سے متعلق تعاون پر بات ہوگی۔ روسی صدر سے یوکرین روس تنازع سمیت امن و سلامتی پر بات ہوگی۔ وزیراعظم کے دورے سے پہلے اعلیٰ سطح کا وفد بیلاروس جائے گا۔ وفاقی وزیر علیم خان 3 اپریل سے وفد کے ہمراہ بیلاروس جائیں گے۔ اہم خبر دیں گے۔ سعودی عرب میں شوال کا چاند نظر آنے کی تصدیق ہو گئی ہے۔ سعودی عرب میں عید الفطر کل منائی جائے گی۔ مکہ اور مدینہ سمیت سعودی عرب کے 10 سے زائد مقامات پر شوال کے چاند کو دیکھا گیا ہے، جس کے بعد عید کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ انڈونیشیا، ملیشیا، بنگلہ دیش اور آسٹریلیا میں شوال کا چاند نظر نہیں آیا۔ ان ممالک میں عید الفطر پیر کو منائی جائے گی۔ پاکستان میں شوال کا چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا، جس میں چاند دیکھنے کے امکانات پر غور کیا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے بھی پیش گوئی کی ہے کہ پاکستان میں عید الفطر کا چاند کل نظر آ سکتا ہے۔ اس حوالے سے تمام مسلمانوں کو عید کے حوالے سے آگاہ کیا جائے گا۔ عید الفطر کی آمد کے ساتھ ہی شہر بھر میں تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں اور مارکیٹوں میں گہما گہمی کا ماحول ہے۔ خواتین نے اپنی عید شاپنگ مکمل کرنے کے لیے شہر کے مختلف بازاروں اور مارکیٹوں کا رخ کر لیا ہے۔ جہاں ایک طرف خواتین نئے کپڑوں اور جوتوں کی تلاش میں ہیں، وہیں مردوں اور بچوں کا جوش و جذبہ بھی قابل دید ہے۔ بازاروں میں لگے منفرد اور خوبصورت جیولری سٹالز پر خواتین کا رش بڑھ گیا۔ عید کی خاص تقریب کے لیے نئے زیورات خریدنے کی خواہش ہر طرف نظر آ رہی ہے۔ اسی طرح خواتین کے بیوٹی سیلونز میں بھی رش بڑھنے لگا ہے، جہاں عید کی تیاریوں کے تحت میک اپ اور ہیئر سٹائل کے لیے خواتین کی بڑی تعداد پہنچ رہی ہے۔ تمام بازاروں میں عید کی خریداری کا رنگین منظر اور خوشی کا عالم ہے، جس سے شہر کا ماحول اور بھی پرمسرت ہو گیا ہے۔ شورکوٹ میں عید کے قریب آتے ہی انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ عید کے دنوں میں ہر کسی کی دلی خواہش ہوتی ہے وہ عید اپنوں کے ساتھ منائے۔ اسی پس منظر میں شورکوٹ سمیت ملک کے دیگر بڑے چھوٹے شہروں کے بس اسٹینڈز پر مسافروں کا رش بڑھ جاتا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے منظور الحسن سیال سے، جو اس وقت بس اڈے پر موجود ہیں۔ جی منظور، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، عید کی آمد ہے، اب مسافر اپنے اپنے گھروں کی طرف لوٹ رہے ہیں۔ کچھ بائی بس آ رہے ہیں، کچھ ٹرین کے ذریعے آ رہے ہیں، کیونکہ سب نے اپنے پیاروں کے ساتھ عید منانی ہوتی ہے، تو لہٰذا میں اڈے پہ موجود ہوں۔ میرے ساتھ مسافر موجود ہے، یہاں سے جاتے ہیں کرایوں کے حساب سے۔ جی بہت شکریہ منظور صاحب، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یہاں پہ جو ان دنوں عید کے دنوں میں ہوتے ہیں، فیملیز ہوتی ہیں، جینٹس ہوتے ہیں، یہ عید کے روز سال بعد جا کے گھروں میں زیادہ تر لوگ گھروں کو واپس آتے ہیں۔ لیکن ان دنوں جو ہوتا ہے پرائیویٹ جو جتنے بھی لاری اڈے ہیں وہاں پہ ٹرانسپورٹر جو ہیں وہ اکثر اوقات تک کرایوں میں اضافہ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو غریب آدمی ہیں ان کو بڑی مشکلات ہوتی ہیں اس پہ۔ تو حکومت کو بھی چاہیے کہ ان دنوں جو ہے اس کا مکمل طور پہ انہیں کنٹرول کرنا چاہیے، ان کی قیمتوں کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ ہم
हुकूमत से मुतालबा भी करते हैं कि इन दिनों जो ईद से पहले है या ईद के बाद जो मुसाफिरों ने वापस जाना है तो किराए जो हैं इनकी कीमतों में को कंट्रोल करें, ताकि जो गरीब आदमी हैं जिन्होंने बसों पे, हाई एक्सों पे या जो ट्रेन पे सफ़र करना है वो बआसानी सफ़र कर सकें। जी बिल्कुल, जैसे आपने मुसाफिर की बात सुनी, वो कहते हैं जी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो किराए पर कंट्रोल करे ताकि आसानी से सफ़र कर सकें। जी वज़ीर आला पंजाब का अवाम दोस्त इक़दाम। वज़ीर आला पंजाब ने ईद पर ज़्यादा किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म दे दिया। वज़ीर आला पंजाब ने मुकर्ररा किरायों पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए इक़दामात की हिदायत करते हुए कहा कि डिप्टी कमिश्नर ज़ायद किरायों की वसूली रोकने के लिए मॉनिटरिंग करें। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने कहा है कि घरों को लौटने वाले गरीब मुसाफिरों के इस्तेसाल की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने हिदायत की है कि ज़ायद किराया वसूल करने वालों के खिलाफ फौरी कानूनी कार्रवाई की जाए। ईद उल फितर की आमद के सिलसिले में विहाड़ी के एक नौजवान ने अपनी दुकान पर ईद कार्ड का स्टॉल लगाकर ईद कार्ड की दम तोड़ती रिवायत को जिंदा कर दिया। जदीद मोबाइल फोन ऐप सोशल मीडिया के इस दौर ने प्यार और मोहब्बत बांटने वाले ईद कार्ड की रिवायत छीन ली है। मजीद रिपोर्ट कर रहे हैं विहाड़ी से हमारे नुमाइंदे मुसद्दिक चौधरी अपनी इस रिपोर्ट में। ईद उल फितर की आमद के सिलसिले में विहाड़ी के एक नौजवान ने अपनी दुकान पर ईद कार्ड का स्टॉल लगाकर ईद कार्ड की दम तोड़ती रवायत को जिंदा कर दिया। जदीद मोबाइल फ़ोन ऐप्स सोशल मीडिया के इस दौर में प्यार और मोहब्बत बांटने वाले ईद कार्ड की रवायत छीन ली। सोशल मीडिया दौर से पहले ईद के मौके पर अपने प्यारों को ईद मुबारक कहने के लिए इन कार्डों का इस्तेमाल किया जाता था। ईद कार्ड बेचने वाले दुकानदारों के पास काफ़ी रश देखने को मिलता था। मोबाइल फ़ोन ऐप्स और सोशल मीडिया ने इस रवायत को ख़त्म करके रख दिया। पुराना हो गया, मगर हमने ये 3-4 साल से लेके आ रहे हैं ईद कार्ड, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी दिन पर दिन से में इजाफा हो रहा है। और ईद कार्ड एक जो है ईद कार्ड और दूसरे दोस्त को मिले में इजाफा होता है। विहाड़ी के शहरी इस तरक्की याफ्ता दौर में भी ईद कार्ड खरीदते नजर आ रहे हैं। लोगों को ईद कार्ड बेचकर ईद मुबारक देने का सिलसिला पुराना ज़रूर है, लेकिन प्यार और मोहब्बत बांटने का एक बेहतरीन जरिया है। कैमरामैन शहजाद अहमद खान के साथ मुसद्दिक चौधरी, NTN न्यूज़, विहाड़ी। ईद उल फितर की मुनासबत से पाकिस्तान रेलवे की जानिब से चलाई गई ईद स्पेशल ट्रेन कोयटा पहुंच गई। बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले के बाद कई दिन ट्रेन सर्विस मअतल रहने के बाद गुज़िश्ता रोज़ शुरू हुई थी। आज ईद स्पेशल ट्रेन भी सख्त सिक्योरिटी में कोयटा से पेशावर के लिए रवाना हुई। रेलवे हुक्काम के मुताबिक 9 बोगियों पर मुश्तमिल ईद स्पेशल ट्रेन 400 मुसाफिरों को लेकर पेशावर से गई। ट्रेन की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। खबर देंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने आबादी के लिए मिलने वाला NFC अवार्ड में हिस्सा न मिलने पर सदर आसिफ जरदारी को खत लिख दिया है। अली अमीन गंडापुर ने खत में लिखा कि 2018 में साबिका कबायली अजला को खैबर पख्तूनख्वा में जम किया गया। जम अजला के इंजमाम से सूबे की आबादी में 57 लाख अफराद का इजाफा हुआ, लेकिन अभी तक इस आबादी के लिए NFC अवार्ड में हिस्सा नहीं मिल रहा। उन्होंने मजीद लिखा कि साबिक फाटा का शेयर विफाकी हुकूमत को मिल रहा है जो गैर आईनी है। माली वसाइल की तकसीम के लिए 10वां NFC इजलास जल्द बुलाया जाए। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि उम्मीद है सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आला पख्तूनख्वा के खत का मुस्बत जवाब देंगे। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अगर वफाकी हुकूमत अमन व अमान के मसले में वाकई संजीदा है तो NFC इजलास जल्द अज जल्द बुलाया जाए, क्योंकि अमन व अमान का क़याम सिर्फ संजीदा इक़दाम से ही मुमकिन है। तंजीम साजी के माहिर किसी वज़ीर की गलाजत भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से दहशतगर्दी का खात्मा मुमकिन नहीं। उन्होंने कहा कि कबायली अज़ला की तरक्की पूरे मुल्क में अमन व अमान के क़याम में मददगार साबित हो सकती है, लेकिन बदकिस्मती से विफाक एक तरफ पख्तूनख्वा को दहशतगर्दी का जिम्मेदार ठहराता है, जबकि दूसरी तरफ फंड्स रोक कर रखे हुए हैं। बैरिस्टर सैफ ने वाज़ेह किया कि गैर आइनी तौर पर विफाक का फंड रोकने से जमशुदा अजला में दहशतगर्दी बढ़ रही है, जबकि ये अजला अब भी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा हैं, लिहाजा फंड्स भी सूबे को ही मिलने चाहिए। उन्होंने कहा कि सूबा विफाक के मुकाबले में ज़्यादा मौसर अंदाज में जमशुदा अजला के फंड्स का इस्तेमाल कर सकता है, और अगर वहाँ तरक्याती अमल तेज़ किया जाए तो दहशतगर्दी में कमी आ सकती है।
सरबराह आवाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि बानी पिटाई को अपनी इस्लाह करनी चाहिए, उनका दौरे हुकूमत अच्छा नहीं था। सरबराह आवाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब में बुज़दार की हुकूमत करप्ट तरीन हुकूमत थी। खैबर पख्तूनख्वा में 12 साल से करप्ट तरीन हुकूमत चल रही है। विफाक में पीटीआई ने 4 साल में एक पैसे का काम नहीं किया। हुकूमत का मईशत को संभालने का दावा गलत है। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि पाकिस्तानी मईशत की ग्रोथ आज भी मनफी है, कर्जे लेना कोई कामयाबी नहीं है। मौलाना फजल रहमान को पीटीआई के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अपोजिशन के लोग एक दूसरे पर तनकीद करेंगे तो मामलात आगे कैसे चलेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि अली अमीन गंडापुर मौलाना पर ज़ाती हमले करेंगे तो माहौल ख़राब ही होगा। तहरीक इंसाफ के मरकजी तर्जुमान शेख वकास अकरम ने कहा है ग्रैंड अपोजिशन अलायंस रमज़ान के बाद इत्तेफाक और इत्तेहाद में तब्दील हो जाएगा। मौलाना फजल रहमान के साथ इत्तेहाद जमहूरियत के लिए है, मकसद बारी नहीं। उन्होंने कहा केपी में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, पहले भी गंदे अंडे पार्टी को ना तोड़ सके तो आगे क्या तोड़ेंगे। शेख वकास ने कहा कि पार्टी की जिम्मेदारियां वज़ीर आला की जिम्मेदारी नहीं है, पार्टी सदर बाइख्तियार है, अगर वो तब्दीली करना चाहता है तो कर सकता है। वज़ीर आला केपी किसी को भी अपना मुखालिफ नहीं समझते, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक है ना आगे बनने जा रहा है। चंद गंदे अंडे जब हमारी पार्टी ना तोड़ सके तो आगे क्या तोड़ेंगे। उनका कहना था पंजाब, इस्लामाबाद और अटक की जेलों में हमारे कई दोस्त बेगुनाह जेल काट रहे हैं। पीर महल शहर में शाम होते ही शहर की मुतादिद शाहराहों पर अंधेरों का राज है। लाखों रुपए की खती रकम से लगाई गई स्ट्रीट लाइट्स कहीं मुकम्मल बंद तो कहीं आंख मचोली जारी है। माह सयाम में भी इंतजामिया नींद से ना जाग सकी। शहरियों का हुक्मरान में बाला से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा है। पीर महल से हमारे साथ हैं नैयर शिराजी, उनसे मजीद तफसील जानते हैं। कौन कौन से बाजारों में अंधेरा छाया हुआ है, जी बताइएगा। जी बिल्कुल, इंतजामिया की गफलत के बायस जो पीर महल शहर है और उसके दीगर जो मुल्का बाजार हैं वो शाम होते ही अंधेरों में डूब जाते हैं। शहर की मुतअद्दिद स्ट्रीट लाइट जो है वो खराब हो चुकी हैं और जो चंद स्ट्रीट लाइट जल रही हैं उनमें से भी जो है एक साइड की लाइट जल रही है, एक साइड की बंद है। मैं अपने कैमरामैन से भी कहूंगा कि पहले वो आपको यहाँ पर अल्लाह वाला चौक के साथ फरसंद चौक का नज़ारा दिखाएंगे। ये देखिए, ये मेन शहर का मेन रजाना रोड हो और शहर का वस्त चौक फरसंद चौक है। यहाँ पर अंधेरा, ये सामने स्ट्रीट लाइट भी देख सकते हैं आप कि वो इस वक्त मुकम्मल बंद है, खराब है, हो चुकी है। शाम होते ही जो शहरी हैं जैसे वो घरों से निकलते हैं तो उनको खौफ सा मंडलाने लग जाता है, कहीं कोई वारदात ना हो या अंधेरे के साथ फैमिली के साथ बच्चों के साथ कैसे निकले बाहर। शहरियों ने इंतजामिया असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल और डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह से मुतालबा किया है कि वो फौरी तौर पर जो लाइटें खराब है उनको ठीक करवाएं। और इसी तरह कैमरामैन से कहूँगा कि वो दूसरी जानिब भी आपको शहर के मेन वस्त अल्लाह वाला चौक का नज़ारा कराएं और साथ के मोहल्ला मार्केट, ये जो हल्की फुल्की जो रोशनी नजर आ रही है, ये दुकानों के बाहर जो लाइट्स हैं वो नजर आ रही है, जबकि इंतजामिया की जानब से कोई लाइट नहीं जलाई गई। चंद लाइटें हैं वो भी जो है कोई आधी खराब है या रात को वो फ्लैशिंग कर रही होती है। तो शाम को जो शहरी हैं वो जैसे ही बाहर निकलते हैं तो वो डरते हैं, क्योंकि माह सियाम का महीना चल रहा है, आखिरी अशरा है। तो उनका ये कहना है कि शाम होते ही यहाँ पर जैसे निकलते हैं फैमिली के साथ शॉपिंग करने के लिए तो यहाँ पर खौफ लगता है बच्चों के साथ। तो उन्होंने कहा कि डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल फौरी तौर पर चीज का नोटिस लें और स्ट्रीट लाइट जो खराब है उनको रिपेयर करवाएं और फौरी तौर पर ठीक करवाएं, क्योंकि ये चंद माह कबल ही लाखों रुपए की खती रकम से ये प्रोजेक्ट लाया गया था स्ट्रीट लाइट का, लेकिन इंतजामिया की गफलत के बाद जो है वो बिल्कुल उसका नकारा हो चुका है और शहर अंधेरों में डूब चुका है। जी। मोटरवे पुलिस साउथ जोन ने ईद के मौके पर मुसाफिरों से जायद किराया वसूली के खिलाफ कार्रवाइयां की हैं। डीआईजी मोटरवे पुलिस असगर अली ने कहा है कि कार्रवाइयों में अब तक 9 लाख रुपए से जायद मुसाफिरों को वापस किए जा चुके हैं। डीआईजी मोटरवे पुलिस ने कहा है कि बस मालकान को 8 लाख रुपए से जायद के जुर्माने भी किए गए। जायद किराया वसूल करने वाली कंपनीज के रूट परमिट मनसूख किए जा चुके हैं। मुसाफिर हेल्पलाइन 130 पर जायद किराए की शिकायत दर्ज कराएं। ओवरलोडिंग और जायद किराया वसूली बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुसाफिरों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ मोटरवे पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर ईद उल फितर के मौके पर ख़वातीन की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए साहिवाल और चीचावती शहर के बाजारों में लेडीज़ पुलिस का साइकिल गश्त शुरू कर दिया गया है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे जुनेद मलिक से जो इस वक्त डीपीओ साहिवाल के साथ मौजूद हैं। जी जुनेद, बताइएगा क्या कहना है डीपीओ साहिवाल का।
جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ویژن کے مطابق ساہیوال پولیس نے وومن اسکواڈ کا انعقاد کر دیا گیا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ڈی پی او ساہیوال رانا طاہر الرحمان خان کے ساتھ، مزید ان سے جانتے ہیں ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح آپ جانتے ہیں کہ عید کی آمد ہے اور شہروں میں شاپنگ کرنے کے لیے جانے والے خواتین و حضرات کا رش بڑھ جاتا ہے۔ اس موقع پہ ان کو احساس تحفظ دینے کے لیے، ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے پولیس نے نہ صرف یہ کہ ساہیوال پولیس نے اپنی پیٹرولنگ بڑھائی ہے بلکہ اسپیشل پولیس پکٹس اسٹیبلش کی ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات کے مطابق ہم نے خواتین اور بچوں میں احساس تحفظ بڑھانے کے لیے اسپیشل فیمیل پولیس اسکواڈز کا بھی انعقاد کیا ہے، قائم کیے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے ڈی پی او ساہیوال رانا طاہر الرحمان خان کی گفتگو کو سنا۔ ان کا کہنا تھا کہ جو خواتین اور بچوں کو ہراسمنٹ کے اپنا کیس رہنما ہو رہے ہیں، اس وجہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق ہم نے ساہیوال اور تحصیل چیچا وطنی میں وومن اسکواڈ کا انعقاد کیا ہے، اور اس سے خواتین اور بچوں کے جو ہمارے اپنا ہیں وہ ہمیں بالکل پازیٹیو جواب آ رہے ہیں۔ جی بلوچستان کے اضلاع کچھی اور موسیٰ خیل میں امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر شام 5 بجے سے صبح 5 بجے تک ہر قسم کی پبلک ٹرانسپورٹ اور ٹرکوں کے سفر پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر کچھی کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق محکمہ داخلہ بلوچستان کے احکامات کی روشنی میں گزشتہ روز سبی سے کوئٹہ جانے والی ٹریفک کو شام 5 بجے سے صبح 5 بجے تک کولپور کے مقام پر روک دیا گیا ہے۔ ادھر لورالائی سے ڈیرہ غازی خان جانے والی تمام ٹریفک کو شام 6 بجے سے صبح 5 بجے تک کنگری کے مقام پر روک دیا جائے گا۔ بلوچستان میں پبلک ٹرانسپورٹ پر فائرنگ اور مسافروں کے قتل کرنے کے واقعات کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا۔ ٹیکس خسارہ بڑھنے سے پاکستان کی آئی ایم ایف کو دی گئی یقین دہانی ناکام ہو گئی ہے۔ آئی ایم ایف سے معاہدہ خطرے میں پڑ گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی۔ آئی ایم ایف سے معاہدہ ناکام ہونے کا خدشہ بڑھنے لگا۔ ریفنڈ سست ہونے کے باوجود رواں مالی سال کے ابتدائی 9 ماہ کے دوران ٹیکس شارٹ فال 730 ارب روپے رہا۔ صرف مارچ کے مہینے میں ٹیکس خسارے میں 100 ارب روپے کا اضافہ ہوا، جس سے پاکستان کی آئی ایم ایف سے کمٹمنٹ خطرے میں پڑ گئی ہے، جس میں پاکستان نے یقین دہانی کرائی تھی کہ اصل ہدف کے مقابلے میں ٹیکس خسارہ 640 ارب روپے سے زائد نہیں ہوگا۔ ٹیکس حکام کے مطابق ایف بی آر نے مارچ کے آخری ورکنگ ڈے تک 8000 ارب سے زائد کا ٹیکس جمع کیا ہے۔ یہ وصولی اگرچہ گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں 28% زیادہ ہے، لیکن ہدف کو حاصل کرنے کے لیے کافی نہیں۔ گزشتہ جولائی تا مارچ کا ہدف 9000 ارب روپے سے زائد مقرر کیا گیا تھا، جبکہ جمع کیے گئے محصولات ہدف سے 730 ارب روپے کم ہے۔ ایف بی آر نے ریفنڈز کی مد میں 34 ارب روپے جاری کیے ہیں، جو کہ گزشتہ سال کی اس مدت کے مقابلے میں 52% کم ہے۔ 9 ماہ کے دوران 384 ارب روپے کے ریفنڈز دیے گئے ہیں، جو کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں محض 6 ارب روپے زائد ہے۔ جولائی تا مارچ کے دوران ایف بی آر سیلز ٹیکس، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی اور کسٹم ڈیوٹی کے اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہا، لیکن انکم ٹیکس ہدف سے زائد جمع کر لیا۔ بین الاقوامی دنیا سے آپ کو خبر دیں، غزہ کے مختلف حصوں پر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیل کی شدید بمباری سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 50 ہو گئی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملے جاری ہیں۔ میڈیا رپورٹ سے بتایا گیا ہے کہ خان یونس کے شہداء میں زیادہ تر بچے اور خواتین شامل ہیں۔ گزشتہ روز اسرائیل نے غزہ کی مارکیٹ سمیت مختلف علاقوں پر حملے کر کے مزید 40 فلسطینیوں کو شہید کر دیا تھا۔ غزہ میں 7 اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ خبر دیں گے، میانمار اور تھائی لینڈ میں زلزلے کے باعث ہلاک افراد کی تعداد 1644 ہو گئی ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق زلزلے سے 2000 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ خبر ایجنسی کا بتانا ہے کہ ریسکیو ٹیمیں ملبے میں دبے افراد کو نکالنے میں مصروف ہے، جبکہ امریکی ایجنسی نے زلزلے میں 10,000 سے زائد افراد کی ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق میانمار کے دوسرے بڑے شہر منڈالے میں آنے والا زلزلہ اس قدر شدید تھا کہ اس کے جھٹکے 900 کلومیٹر دور تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک میں بھی محسوس کیے گئے، جہاں متعدد تعمیراتی اسٹرکچر اور عمارتیں منہدم ہو گئیں۔ زلزلے کے جھٹکے بھارتی ریاستوں میگھالیہ اور منی پور، بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ اور چین میں بھی محسوس کیے گئے۔ بینکاک حکام کا کہنا ہے کہ انہیں تعمیراتی اسٹرکچر میں کریکس پڑنے کی 2000 رپورٹس موصول ہوئیں۔ ایک زیر تعمیر بلند عمارت گرنے سے 10 افراد ہلاک اور 100 مزدور لاپتہ ہیں۔ چین نے میانمار کے لیے تقریباً $14 ملین کی امداد کا اعلان کر دیا ہے۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق امدادی سامان میں خیمے، کمبل، ہنگامی طبی کٹس،
خوراک اور دیگر اشیاء شامل ہوں گی۔ امداد کی پہلی کھیپ 31 مارچ کو میانمار پہنچے گی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق زلزلے سے میانمار میں 1007 افراد ہلاک اور 2000 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ شہر ماندالے میں 1591 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ نے میانمار میں آنے والے زلزلے پر میانمار کے رہنما مین آنگ بلینگ کے نام تعزیتی پیغام میں کہا ہے کہ میانمار میں شدید زلزلے پر گہرا دکھ ہے، جس سے بڑی تعداد میں جانی اور مالی نقصان ہوا۔ شی جن پنگ نے چینی حکومت اور عوام کی طرف سے جاں باک افراد کے لیے گہرے دکھ اور ہلاک ہونے والوں کے اہل خانہ، زخمیوں اور متاثرین کے لیے پرخلوص ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ اپڈیٹ کریں گے، نیو یارک کی عدالت نے ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے وائس آف امریکہ کی بندش کے فیصلے کو عارضی طور پر معطل کر دیا ہے۔ امریکی اخبار کے مطابق نیو یارک کی عدالت کے فیصلے کے تحت وائس آف امریکہ کے 1200 سے زائد صحافیوں اور ملازمین کی نوکریاں بحال ہو گئیں۔ امریکی اخبار کا کہنا ہے کہ جج نے حکومت کو وائس آف امریکہ کو تحلیل کرنے یا اس کے عملے کو برطرف کرنے سے روک دیا ہے، تاہم جج نے وائس آف امریکہ کی بحالی کے حوالے سے کوئی ہدایات جاری نہیں کی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے 7 وفاقی ادارے ختم کرنے کا حکم دیا تھا، جس میں وائس آف امریکہ بھی شامل تھا۔ عدالتی فیصلے نے ٹرمپ انتظامیہ کے اس اقدام کو غیر معقول قرار دیتے ہوئے روک دیا ہے۔ کھیل کے میدان سے آپ کو اپڈیٹ کریں، ون ڈے سیریز کا بھی مایوس کن آغاز ہوا ہے۔ شاہینوں کو پہلے میچ میں ہی شکست ہو گئی۔ نیوزی لینڈ نے پاکستان کو پہلے ون ڈے میچ میں 73 رن سے ہرا دیا۔ میزبان نیوزی لینڈ نے مقررہ 50 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 344 رنز بنائے تھے۔ جواب میں پاکستانی ٹیم 271 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ پاکستان کی جانب سے اننگز کا آغاز اوپنر عبداللہ شفیق اور عثمان خان نے کیا، تاہم اوپننگ پارٹنرشپ ٹیم کے زیادہ رنز بنانے میں ناکام رہی۔ عثمان خان 39 اور عبداللہ شفیق 36 رنز پر کیویز کا شکار ہوئے۔ قومی ٹیم کے بیٹسمین بابر اعظم ذمہ دارانہ بیٹنگ کر چکے ہیں۔ بابر اعظم 83 گیندوں پر 78 گیند بنا کر آؤٹ ہوئے۔ نیوزی لینڈ کے مارک چیپمین میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ مارک چیپمین نے 132 رنز کی اننگ کھیلی، جس میں 13 چوکے اور 6 چھکے شامل تھے۔ نیوزی لینڈ کو ون ڈے سیریز کی 1-0 کی برتری حاصل ہو گئی ہے۔ موسم کا احوال شامل کریں گے۔ محکمہ موسمیات نے عید کے دنوں میں کراچی کا موسم گرم اور خشک رہنے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں عید کے دنوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 سے 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ صبح میں شمال مغرب سے گرم اور خشک ہوائیں چل سکتی ہیں، جبکہ شام میں سمندری ہوائیں بحال ہونے کا امکان ہے۔ شہر قائد میں 4 اپریل سے درجہ حرارت میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں موسم کہیں سرد ہے تو کہیں گرم اور خشک ہے، لیکن اگر بات کی جائے ملک کے بالائی علاقوں اور آزاد کشمیر کی تو وہاں شدید سردی پڑ رہی ہے۔ موسم کے حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔ پاکستان کے تمام صوبوں میں موسم کے مختلف بدلتی صورتحال، کہیں سردی ہے تو کہیں موسم گرم اور خشک ہے اور کہیں بارش نے اپنا رنگ جمایا ہوا ہے۔ آزاد جموں و کشمیر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش ہونے سے موسم سرد ہو گیا ہے۔ وادی لیپا اور وادی نیلم کے بالا علاقوں میں پہاڑوں پر برف باری ہوئی ہے۔ بارشوں سے شرح قراقرم، کوہستان اور دیامیر میں متعدد مقامات پر بند ہو گئی ہے۔ مری اور گلیات میں شدید سردی ہے۔ چھانگا گلی میں درجہ حرارت نقطہ انجماد تک پہنچ گیا ہے، جبکہ اپر چترال میں 3 روز بعد بارش اور برفباری کا سلسلہ تھم گیا ہے۔ بالائی علاقوں میں برفانی تودے گرنے سے متعدد مقامات پر سڑکیں بند ہو گئی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔